बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर आदिल सईद कुरैशी थिंक पाकिस्तान के तवस्सुत से आपकी खिदमत में हाजिर। 16 दिसंबर के हवाले से ये मेरी गुफ्तगू है और इस गुफ्तगू का उन्वान होगा अब ऐसा कभी नहीं होगा। अब ऐसा कभी नहीं होगा। एबटाबाद की दिसंबर की सुबह हों कि शामें, न जाने क्यों एक अनजान सी उदासी सी फ़िज़ा में छाई मिलती है। ठंड और कोहर से लिपटी दोपहर एबटाबाद में सूरज वाली दोपहर को भी यकवख्तगी का बिगाड़ दे देती है। मैं धूप में बैठा किन्नू छील रहा था कि वालिदा ने तकरीबन चीखते हुए मुझे बुलाया और मैं छीले हुए किन्नू की काशें हाथ में थामे अंदर कमरे की जानिब भागा। वालिदा टीवी के सामने बुत बनी खड़ी थी। मैंने उनको देखा तो लम्हा भर समझने में खर्चा होगा और फिर उनके साथ जा खड़ा हुआ। जो आवाज़ें मेरे कानों तक टीवी के ज़रिए से पहुंच रही थी, मैंने नज़र डालने से कबल ही जान लिया कि आज फिर कहीं पाकिस्तानी खून की अर्ज़ानी का वाक़या पेश आया होगा। लेकिन ये तो मेरे सान गुमान में नहीं था कि अब की बार उन दरिंदों ने हमारे स्कूल को चुन लिया होगा। आर्मी पब्लिक स्कूल वर्सक रोड पेशावर टीवी पर लाइव नशरियात दी जा रही थी और वालिदैन जूं जूं सुन रहे थे अपने बच्चों के लिए स्कूल की जानिब दौड़ रहे थे। कोई रक्शे से उतर रहा था तो कोई अपनी गाड़ी से उतर कर भागम भाग स्कूल के गेट पर पहुंच रहा था। किसी को गाड़ी लेने या सवारी पकड़ने की सुध ही नहीं रही थी। कभी किसी ने सोचा भी ना था कि ये दिन भी हम मजलूम कौम कभी देखेंगे कि हमारे स्कूल मख्तल बने होंगे। लेकिन आज देख लिया, हमारा स्कूल ज़िबा खाना बन चुका था, जहाँ इंसान नुमा वैशियों ने मासूम और पेंसिलें पकड़े बच्चों को गोलियों से भून दिया था। उनका कसूर मालूम है क्या था? वो पाकिस्तानी है। अम्मा रो दी और मेरे तो हाथ पैर ठंडे पड़ गए। टांगों में बाकी धड़ को थामने की सकत बाकी न रही। उस स्कूल के दर दीवार को देखने का यारा न रहा। मैं वहीं फर्श पर बैठ गया। कमरे का घड़ियाल बहन करने लगा। बल्ब शर्म के मारे फ्यूज हो गया। कमरे में सजावट की फ्रेमें धुंधला गईं, हीटर की हिद्दत जम गई, रिमोट से निकलने वाली रोएं मुंजमद हो गई। कमरे में लगी बच्चों की तस्वीरें खून में लथपथ लगने लगी। कमरे की हवा अश्कबार हो गई। बरामदे से कमरे में आने वाली रोशनी वहीं रास्ते में जामद होगी। वालिदा के आंसुओं के सिवा कमरे में कोई चीज़ रवा न थी, हत्ता कि उनकी और मेरी सांसें तक अटके जा रही थी। वो 2 कदम आगे बढ़ी तो मुझे भी अंदाज़ा हुआ कि हम दोनों जिंदा हैं, हम दोनों में जान की कोई रमक बाकी है। वो 2 कदम और आगे बढ़ी। अब वो टीवी के बिल्कुल सामने थी। टीवी पर उन शहीद बच्चों की लाशों के साथ उनकी शहादत से कब्र के फाइल फोटोज़ दिखाए जा रहे थे। वो टीवी पर उभरती और मिटती उन तस्वीरों पर उंगली रखती और रोते हुए ज़ोर ज़ोर से पुकारती, ये मेरा पोता हुब्बे मोहम्मद है, ये मेरा नवासा साद है, ये मेरा बेटा आदिल है, ये मेरा भतीजा नईम है, ये मेरा भांजा दिलावर है। और वो आगे को हुमक कर उन तस्वीरों को बोसे देने लगती थी। उन की इन बातों से मेरा दिल फटने लगा। जी चाहा कि मेरे बस में हो तो मैंने हिम्मत की और उनको थाम कर साथ कमरे में ले गया, मगर उनका रोना था कि थमने का नाम नहीं ले रहा था। आदिल, इन मासूमों का क्या कसूर होगा? इन निहत्ते बच्चों को क्यों मारा गया? इनको किस जुर्म की पादाश में ज़िबा किया गया? क्या ये जंगे महाज पर थे? आदिल, मैं उनको हौसला देना चाहता था, मगर उनके हौसला देने को मेरे पास कोई दलील भी तो हो, कोई बहाना भी तो हो, उनको तसल्ली देने के लिए कोई जुमला भी तो हो। सब्र करें माँ जी, सब्र। उन्होंने शेरनी की तरह पलट कर मुझे देखा और बोली, क्यों सब्र करूं? मेरे बच्चों को मेरे सामने ज़िबा कर दिया गया। कलम किताब वाले हाथों को गोलियों से छलनी कर दिया गया और माँ सब्र करे। बस्ते उठाने वाले कंधों और सबक याद करने वाले सीनों को लहूलुहान कर दिया और मैं सब्र करूं? कुत्ते की भौंक से डर जाने वाले, बिजली के बंद हो जाने से खौफजदा हो जाने वाले, बादल की गरज से माओ से लिपट जाने वाले, बहन भाइयों की डरावनी आवाज़ पर काम जाने वाले नौनिहालों को गोलियों से उड़ा दिया गया और मैं सब्र करूं? वो जिनको मालूम ही नहीं कौन सजन कौन दुश्मन, असले वाले गीदड़ों का निशाना बन गए हमारे दिलेर बच्चे, और मैं सब्र करूं?
وہ دن اماں جان کا اسی ماتم میں گزرا، اور اس دن اس وقت ختم ہوا جب ان کو نیند آور 2 گولیاں کھلا کر سلا دیا گیا۔ وہ تو سو گئی، لیکن ان بچوں کی وہ مائیں تو آج بھی رو رہی ہیں، آج بھی ماتم گناہ ہیں، آج بھی حالت سوگ میں ہیں۔ وہ مائیں تو آج بھی اس صبح کے حصار میں ہیں جب 16 دسمبر 2014 کو انہوں نے اپنے اپنے بچوں کو صبح جگایا، یونیفارم پہنایا، بالوں کو کنگھی کی اور ناشتہ کرایا، اسکول چھوڑا یا اسکول لے جانے والی گاڑی والے کے حوالے کیا، اور پھر اس حملے کی قیامت خیز خبر سے اسکول کو دوڑ لگائی، پھر اپنے بچوں کی لاشیں اپنے ہاتھوں سے اٹھائے، نہلائے، کفنائے اور دفنائے۔ وہ بہت رلا دینے والی، غم انگیز اور دردناک صبح تھی جب وہ درندے اس اسکول میں گھسے ہوں گے، اور ان کی موجودگی کا علم اسکول میں موجود بچوں کو جب ہوا ہوگا تو انہوں نے کیا سوچا ہوگا، ان کے دل میں کیا خوف اور کیسا ڈر پیدا ہوا ہوگا۔ بھلا ان معصوموں کو کب یقین ہوا ہوگا کہ وہ یوں شہید کر دیے جائیں گے؟ بھلا کیوں کوئی ان کو شہید کرے گا؟ وہ تو کسی کے ساتھ حالت جنگ میں بھی نہیں ہیں۔ انہوں نے تو ان بزدلوں کے بارے میں کبھی کوئی بات یا تبصرہ بھی نہیں کیا کہ وہ گیدڑ ان کو مارنے ان کے اسکولوں میں آ گھسے۔ اسکول جاتے بچے کیوں کر اس سلوک کے سزاوار ہو سکتے ہیں؟ جب پہلی گولی چلی ہوگی اور ان بچوں کو کلاس میں موجود استاد یا استانی نے بتایا ہوگا کہ یوں دہشت گرد ہمارے اسکول میں گھس آئے ہیں، تو تم سب کے سب خود کو ڈیسکوں کے تلے چھپا لو۔ تو ان چھوٹے بچوں کو کس قدر بے بسی محسوس ہوئی ہوگی۔ ڈیسکوں کے نیچے معلوم نہیں ان کو اپنا آپ محفوظ بھی لگا ہوگا کہ نہیں۔ شاید کسی بچے کو یہ خیال آیا بھی ہو کہ اگر وہ اپنی الیکٹرک گن اپنے بستے میں لے آتا یا وہ اپنا کھلونا پستول اس کے پاس ہوتا تو یہ مکروہ صورت انکل اس کے ہاتھ میں وہ بندوق دیکھ کر دونوں ہاتھ اوپر کر دیتے اور وہ ان کو اسکول سے مار بھگاتا۔ شاید کسی بچے کے دل میں یہ خیال آیا ہوگا کہ اگر میرے والد کو پتہ چل جاتا تو وہ ضرور ان سفاک لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچا دیتے۔ شاید کسی بچے کے دل میں یہ خیال بھی آیا ہو کہ اگر اس بندے نے مجھ کو نقصان پہنچایا تو میری والدہ اس کی ہڈیوں سے ماंس نوچ ڈالیں گی۔ شاید کسی بچے کو اس بات کا دھیان بھی آیا ہو کہ یہ درندے کب میرے اساتذہ یا پرنسپل کے ہوتے ہوئے مجھ تک پہنچ پائیں گے۔ لیکن ان سفاک اور بے رحم بھیڑیوں نے تو انسانوں کا بیس بدلا ہوا تھا۔ انہوں نے نہ صرف اساتذہ کو مارا پیٹا، پرنسپل کو زندہ جلایا، بلکہ نہتے بچوں کے سامنے گولیوں کا نشانہ بنایا۔ قیامت تھی جو ان شہداء پر گزر گئی، اور قیامت ہے جو ان بچوں کے ماں باپ، ان بچوں کے عزیزوں پر ٹھہری ہوئی ہے، ان شہداء بچوں کے کلاس فیلوز پر کہ جن کی آنکھوں نے وہ دیکھا جس کو سوچنا بھی تکلیف و اذیت کا باعث ہے۔ اے شہیدان پاکستان، تم زندہ ہو اور ہم تمہیں اللہ کے حکم سے زندہ جانتے ہیں۔ ہمارا تم شہیدوں سے وعدہ تھا کہ تمہارے قاتلوں کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے، سو پہنچایا، اور اب ہمارا تم سے وعدہ ہے کہ کبھی بھی ایسے درندوں کو اپنی سرزمین پر نہ گھسنے دیں گے، ایسے سفاک قاتلوں کو سکولوں کے پاس سے گزرنے نہ دیں گے۔ ہم شرمندہ ہیں کہ تمہارے ساتھ ہم جیسی غیور اور ذمہ دار قوم سے کوتاہی ہوئی۔ ہم بحیثیت قوم تمہارے ساتھ ہونے والے ظلم پر شرمسار ہیں، لیکن ہم چونکہ غیرت مند بہادر قوم ہیں جن کی جنگ اور لڑائی کے اصول ہوتے ہیں، ہم یہ سمجھتے تھے کہ دنیا کی ہر قوم کے جنگ اور لڑائی کے اصول ہوتے ہوں گے، لیکن یہ ہماری بھول تھی کہ کچھ دشمن بے غیرت اور بدعہد اور بے ضمیر ہوتے ہیں۔ یہ پاکستانی قوم اور فوج نے تمہارے آرمی پبلک اسکول پشاور میں ہونے والی اس انسانیت سوز ظلم سے معلوم ہوا۔ اب ایسا کبھی نہیں ہوگا، اب ایسا